बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका सवाल है कि जेम्स वेब के बारे में हमने बहुत कुछ सुन लिया, बहुत कुछ जानते हैं, हर चीज़ के बारे में आइडिया हो रहा है और ये जो है एक बहुत ही फोल्ड करके इसको लेके जाया गया था। साइज़ बहुत बड़ा है इसका और साइंसदानों के मुताबिक इसका साइज़ जो है वो एक टेनिस ग्राउंड के बराबर हो गया है। आज जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस टाइम जो खुल गई है 25 दिसंबर से हम इसको फॉलो कर रहे हैं और आज तकरीबन 14 जनवरी जो है हमारे सामने आ चुकी है। तो ये पूरे पीरियड के अंदर अब ये खुल चुकी है, लेकिन इसका पहला जो तस्वीर है वो आने में शायद अभी भी 6 महीने लग जाएं, लेकिन ये अब फुल फॉर्म में खुल चुकी है और अपने तमाम चीज़ें खुल ले चुकी है। लेकिन आपका जो सवाल है वो आप कहते हैं कि तमाम बातें हमें समझ में भी आ रही हैं और हजम भी हो रही है कि ठीक है ये एक स्कोप है और ये काम करेगी, तस्वीरें भी आ जाएंगी, वीडियो भी आ जाएगी, सब कुछ हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ जो आप लोगों को हजम नहीं हो रही, जो साइंस कह रही है, वो ये है कि ये माजी में चली जाएगी, माजी में झांकेगी, तो ये कैसे होगा। तो इस वीडियो में हम बिल्कुल अंदर जाके इस बात का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे, जिसमें हमें टाइम लग सकता है। हम लंबी बात करेंगे ताकि हम इस बात को सही तौर पर समझ सकें कि ये मशीन माजी के अंदर कैसे चली जाएगी, कि ये हमें बताएगी कि भाई दुनिया के अंदर पहले क्या था, कैसे हुआ, क्या हुआ, तमाम चीज़ें जो पहले की जो टेलीस्कोप से वो नहीं कर सकी, तो ये कैसे करेगी, जानने की कोशिश करते हैं। अब जाहिर सी बात है कि हम इस दुनिया में रहते हैं और हमारी जितनी भी महदूद सोच है, जितनी भी हमारे पास मशीनरीज हैं, उसके तहत हम बात करते हैं। लेकिन अगर आप कायनात के अंदर ऊपर ही देख लें तो आपको आइडिया हो जाता है कि बस लिमिट कुछ नहीं है। यानी कि कुछ अगर आपके पास एक नई चीज़ आ जाती है, दूरबीन एडवांस आ जाती है, तो आप कुछ और भी देख लेते हैं, कुछ और बेहतर देख लेते हैं। चांद के बाद सूरज, सूरज के बाद सियारे, सियारों के बाद सितारे, और फिर कायनात की एक वुसअत है जिसके बारे में दिल करता है जानने का, क्योंकि अल्लाह की कायनात है और कायनात बहुत बड़ी है। इसके बारे में सबसे ज़्यादा जो करीब तरीन मालूमात हमको मिली है वो तकरीबन आज से 400 साल पहले, अगर आप यूरोप की बात करें तो वहाँ पर एक साइंसी इनकलाब बर्पा होता है और इसकी वजह से हज़ारों साल पुराने नज़रिए और मफरूज़े गलत पर करार पा चुके हैं। 400 साल पहले फिजिक्स में नए उसूल वाज़े किए गए, ऐसे आलात वजूद में अब आ चुके हैं जिनसे कायनात की इब्तिदा को काफ़ी हद तक समझने में हमको अब मदद मिल रही है। कायनात जो है ये बिग बैंग के अमल से वजूद में आई है। अब बिग बैंग क्या चीज़ है, यानी कि आप समझ लीजिए कि एक बहुत बड़ा धमाका कह सकते हैं आप इसको, बहुत बड़े धमाके के साथ ये दुनिया वजूद में आई है। इस नज़रिए के मुताबिक कायनात के वजूद में आने से पहले तमाम मादा एक सुई के हज़ारों हिस्से के बराबर निहायत खुफिया जगह में कैद था। यही बिग बैंग धमाका कायनात का नुक्ता आगाज़ था। बिग बैंग धमाके से तमाम मादा इंतहाई तेज़ी से एक दूसरे से दूर होने लगा और खला में फैल गया। इस वक्त इस मादे की रफ्तार इस कदर ज़्यादा थी कि ये कायनात तेज़ी से फैलने लगी। बिग बैंग धमाके ने यूनिवर्स या कायनात को हर तरफ फैला दिया। बिग बैंग से खला में सितारों के बहुत बड़े बड़े झुरमुट वजूद में आ गए, जिन्हें कहकशां कहा जाता है। कहकशां बड़ी तेज़ी से एक दूसरे से जुदा होती रही। इस तरह कायनात फैलती चली जा रही है। आज बिग बैंग यानी हमारी कायनात के नुक्ता आगाज़ को 13.8 अरब साल हो चुके हैं। हम सब अक्सर लोग ये सोचते हैं कि भला कायनात की उम्र कोई कैसे बता सकता है, यानी कि आज मैं आपसे कैसे कह सकता हूं कि इस दुनिया को बने हुए 13.8 अरब साल हो चुके हैं। बिग बैंग धमाका कब हुआ था, तो इसका जवाब हमें हबल खलाई दूरबीन, यानी कि जो इससे पहले की दूरबीन थी, उसने हमको दिया। इस दूरबीन की मदद से ली गई तस्वीर में हमें जो सबसे पुरानी कहकशां मिलती है वो ज़मीन से 13.4 अरब नूरी साल की दूरी पे वाक़या है। नूरी साल दरअसल वक्त का पैमाना नहीं है, बल्कि फासले का पैमाना है, और एक नूरी साल का फासला तकरीबन ये फासला रोशनी की 1 साल में तय करती है। अब आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जहां एक नूरी साल ही 10 खरब किलोमीटर के बराबर है, तो 13.8 अरब नूरी साल कितने किलोमीटर के बराबर होंगे। अगर हम पैमाइश कर सकें किसी दूर दराज सितारे या कहकशां से रोशनी ज़मीन तक कितने साल में पहुंच रही है, तो इस तरह कदीम से कदीम तर कहकशां का पता लगाया जा सकता है।
اب تک ہم نے جس قدیم ترین کہکشاں کا مشاہدہ کیا ہے، کیونکہ 13.4 ارب نوری سال کے فاصلے پر واقع ہے، اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ کائنات اس عمر کے آس پاس ہی ہوگی۔ 13.8 ارب سال پہلے نہ سورج تھا، نہ ستارے تھے، نہ کہکشاں تھی، اور نہ ہی یہ نظارے تھے، بلکہ صرف دھماکے کے نتیجے میں پیدا ہونے والے بڑے بڑے ہائیڈروجن گیس کے بادل تھے۔ خلا میں موجود ان بادلوں کے جن حصوں میں ہائیڈروجن اور ہیلینیم کی مقدار زیادہ تھی، ان حصوں میں گیس سکڑنے لگی اور سکڑتے سکڑتے کافی گرم اجسام کی شکل اختیار کر گئی، جنہیں ہم ستارے کہتے ہیں۔ ان ستاروں کے آس پاس جہاں گیسز کی مقدار کم تھی، وہاں بھی گیسز سکڑتی گئیں اور گرم اجسام بنے۔ ستارے سے چھوٹے ہوتے ہیں، اس کو سیارے کہتے ہیں، ہم اس کو سیارے کہتے ہیں۔ کئی ستارے آپس کی کشش کی وجہ سے جھرمٹ کی شکل بھی اختیار کر گئے۔ اس طرح کہکشاں وجود میں آئی۔ ہمارا سورج اور زمین جس کہکشاں میں ہے، اس کا نام ملکی وے ہے۔ اس ملکی وے اس لیے رکھا گیا کیونکہ ملکی وے نامی کہکشاں بہت ستارے سفید نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے دودھ کی نہر یا راستہ ہو۔ ملکی وے کا اردو ترجمہ دودھیا راستہ بھی ہو سکتا ہے، آپ اس کو دودھیا راستہ کہہ سکتے ہیں یا دودھ کا راستہ کہہ سکتے ہیں۔ جب زمین بنی تو اپنے محور اور سورج دونوں کے گرد بہت تیزی سے چکر لگا رہی تھی اور آہستہ آہستہ ٹھنڈی ہوتی گئی۔ اب اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ آسمان کے اوپر کتنے ستارے ہیں یا سیارے ہیں، تو اس کی مثال آپ اس بات سے لگا لیجئے کہ اگر اس دنیا کی آبادی آج 7 ارب ہے، تو آپ کے 7 ارب لوگوں کے سر پہ جتنے بھی بال ہیں، ملا کے بات کر رہا ہوں، اس سے کئی گنا زیادہ ہی ہوں گے، کم نہیں ہوں گے۔ اب جتنے مشاہدے ہوتے رہے، یعنی کہ اگر کبھی کہا گیا کہ فلاں سیارے کے اتنے چاند ہیں، اتنے سورج ہیں، یہ باتیں ہوتی رہیں۔ اب اس مشین کے خلا میں جھانکنے کے حوالے سے اگر ہم تفصیل سے بات کریں تو اس وقت زمین سے 340 میل دور ہبل خلائی دوربین موجود ہے، جسے چکر لگاتے ہوئے ہر 90 منٹ میں سیارے کے سائے کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تاہم ویب ٹیلی اسکوپ ہبل سے 100 گنا زیادہ حساس اور اپنے انفراریڈ اسپیکٹرم کے ذریعے خلائی دھول اور گیس کے اندر سے دوسری طرف جھانک لینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ اس دوربین کے ذریعے بگ بینگ کے بعد بننے والے ابتدائی ستاروں کو دیکھا جا سکے گا، جبکہ کائنات میں زمین اور نظام شمسی کی جگہ کا بھی بہتر انداز سے تعین ممکن ہوگا۔ جیمز ویب کو کائنات کو انفراریڈ اسپیکٹرم کی مدد سے دیکھے گی اور یوں خلائی گیس اور دھول میں پیدا ہونے والے ستاروں کو دیکھا جا سکے گا۔ ماضی میں جھانکنے کے لیے اس کے پاس جو طاقت ہے، اس کی ایک ہی وجہ بتائی جا رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس دوربین میں ہبل سے کہیں زیادہ روشنی جمع کرنے کی صلاحیت موجود ہے، جس کا مطلب کائنات میں اس دوربین کا زیادہ وسعت تک جھانکنا، یعنی ہبل یا کسی بھی دوسری دوربین کے مقابلے میں ماضی میں زیادہ پیچھے تک دیکھنے کی صلاحیت موجود ہے۔ تو اس لیے جو ہے یہ آپ کو جتنی پیچھے جائے گی، جس طریقے سے ہبل گئی تھی اور اس نے ہم کو بتایا کہ یہ جہاں تک اس کی نظر پڑی، اس کو پتہ لگا کہ یہ دنیا جو ہے یہ 13.4 ایک آپ کہہ سکتے ہیں ارب سال پرانی ہے، اور اب جو ہے اس سے ایڈوانس ترین ٹیلیسکوپ آ گئی ہے۔ یہ ہم کو بتائے گی، یہ مشین ہم کو بتائے گی کہ اس کے اندر اور کتنے راز پوشیدہ ہیں اور یہ کہاں تک جا سکتی ہے، یا اس سے بھی پیچھے، یا اس کے بننے سے بھی پہلے۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ مشین اب ہم کو وقت کے ساتھ ساتھ، غالباً مڈ آف 2022 ہمارے سامنے وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ کھولتی جائے گی راز، اور ہمارے سامنے یہ راز جو ہیں تصویروں کے ذریعے، معلومات کے ذریعے آتے رہیں گے، اور ہم آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کرتے رہیں گے۔ ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے کہ لیکن کامیابی ہو چکی ہے، لیکن اس کے جو معاملات ہیں ابھی وہ ہمارے سامنے آنا باقی ہیں۔ انشاءاللہ جیسے آتے رہیں گے آپ کے ساتھ وقت کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔